बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर आजम काजी। पाकिस्तान ने एक बार फिर दुश्मन को धूल चिटा दी है। अभी दुश्मन का ऑपरेशन सिंदूर से विधवा तक का सफर मुकम्मल खत्म नहीं हुआ था कि उसकी पुश्तपनाही करने वाली काली भेड़ों ने पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी को बतौर हथियार इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। पाकिस्तान ने बारहा इन्हें समझाया कि अपने बड़ों का दुख देखकर सुधर जाएं, मगर अफगानिस्तान बाज ना आया और रात के अंधेरे में पाक अफगान सरहद पर बिला इश्तियाल जारियत की। अफगान तालिबान ने खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ सेक्टर्स चित्राल, तीरा, मेहमंद, करम और बाजोड़ में फायरिंग की, जिससे पाक फौज और पाक फजाइया ने फौरी, फैसला कुन और भरपूर जवाब दिया। इस कार्रवाई को ऑपरेशन गज़बुल हक का नाम दिया गया है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक ऑपरेशन में अफगान तालिबान रजीम के तकरीबन 133 कारकुनान हलाक और 200 से ज़ायद ज़ख्मी हुए हैं। 16 पोस्टें तबाह और 7 पर कब्जा हासिल कर लिया गया है। दुश्मन ने बड़े एम्युनिशन डिपोज, 3 अफगान बटालियन, सेक्टर हेडक्वार्टर्स के साथ 36 से ज़ायद टैंक्स, आर्टिलरी गन्स और APCs भी तबाह कर दी हैं। पाकिस्तान के बहादुर नौजवानों ने अपनी जानें कुर्बान करते हुए 2 शहीद और 3 जख्मी दिए। कंधार में तालिबान रजीम का वजीर तालीम भी मारा गया। पाक फजाइया ने नंगाहार में तालिबान के बड़े एमुनेशन डिपो और अफगानिस्तान में मुतअद्दद हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाया, जिससे दुश्मन की नकलो हरकत और जारियत मुकम्मल तौर पर मफलूज हो गई। चंद दिन पहले तालिबान हुकूमत के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने दावा किया था कि पाकिस्तान को उसकी शर्मनाक हरकत का जवाब मिलना चाहिए और अफगान सरजमीन किसी भी फरीक के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने दी जाएगी। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने वाज़िया तौर पर खबरदार किया, लेकिन दुश्मन की जारियत फिर भी जारी रही। पाक फौज और पाक फजाइया की ये कार्रवाइयाँ ना सिर्फ दुश्मन की तमाम जारियत को नाकाम और मफलूज करने के लिए मुजाहरा थी, बल्कि सरहदी दिफा, कौमी सलामती और खित्ते के अमन के लिए पाकिस्तान के अज़्म को भी मज़ीद मजबूत कर रही हैं। ये सिर्फ सरहदी झड़पें नहीं हैं, बल्कि एक कौमी दफाई मार्का है। पाकिस्तान ने दुश्मन को सबक सिखाया और अपनी सरहदों की हिफाजत यकीनी बनाई। अब इस सूरत हाल में बैनुल अक़वामी सालसी का किरदार भी सामने आ रहा है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराक़ची और रूस ने अफ़गानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात और फौरी जंग बंदी के लिए सालसी की पेशकश भी की है और कहा है कि वो दोनों ममालिक के दरमियान सालिस का किरदार अदा करने को तैयार है। क्या अब कोई दुश्मन पाकिस्तान की ताकत को आजमाने की जुर्रत कर सकता है? इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे प्रोग्राम के इस हिस्से में। आई एम वेरी ग्रेटफुल, मुझे ज्वाइन किया है इफ्तिखार फिरदौस साहब। आप माहिर अफगान अमूर हैं, बहुत शुक्रिया इफ्तिखार साहब आपके टाइम देने का। फरमाइएगा, इस वक्त की जो हम करंट डेवलपमेंट देख रहे हैं वो ड्रोन्स की है, और हमने देखा कि अफगानिस्तान से ड्रोन्स पाकिस्तान के अंदर आए। इसको आप कैसे देख रहे हैं, इस पूरी सूरत हाल को? आप देखिए, जो ड्रोन्स हैं अब तो उसकी एक्नॉलेजमेंट भी आ गई है। जो अता साहब हैं, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, उन्होंने ऑफिशियली एक्नॉलेज किया है कि ये FPV ड्रोन्स हैं, जो नौशहरा के अंदर, सबाबी में और एबटाबाद के अंदर उन्होंने कुछ फैसिलिटीज़ को जो है वो टारगेट किया है। हालांकि उसमें कोई कैजुअलिटीज़ जो है वो नहीं है, लेकिन उसके एक डैमेज उन्होंने जो है वो किया है। अब इम्पॉर्टेंट बात यह है कि पाकिस्तान हमेशा ये कहता रहा कि, और ये एक उनके पास प्रूफ भी था कि अफगान तालिबान ऐसे ग्रुप्स को जो है वो एड कर रहे हैं जो पाकिस्तान के अंदर टेररिज्म में मुलविस हैं, खुसूसी तौर पर तहरीक तालिबान, जिसकी वजह से ये सारा मसला जो है वो शुरू हुआ। अब इम्पॉर्टेंट उसमें जो है जो बात है, दैट इज़ व्हाट इज़ टू अंडरस्टैंड कि जो सिचुएशन इस टाइम पे ड्रोन्स के हवाले से है, ये वो वाले ड्रोन्स हैं जो शायद पाकिस्तान के अंदर से ही या अफगानिस्तान की टेरिटरी से उड़ाए गए हैं, लेकिन ये वही वाले ड्रोन्स हैं जो कंसिस्टेंटली पाकिस्तान के अंदर टेररिज्म के लिए भी जो है वो इस्तेमाल जो है वो हो रहे हैं। ठीक, अच्छा, जिस तरह अभी हम बात कर रहे हैं DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के रिलेटेड भी, ये जो इसकी डिटेल्स हैं इन ड्रोन्स की, और ऑब्वियसली ऐसे ही ड्रोन्स पहले भी इस्तेमाल हुए, इसका भी हमें पता है, सिक्योरिटी अदारे हमें बताते रहे हैं। क्या स्ट्रैटेजी आप समझ रहे हैं इस वक्त? अगर मैं अफगानिस्तान की बात करूं और वहां पर जो ऐसे एलिमेंट्स हैं जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी कर रहे हैं, क्या स्ट्रैटेजी है वहां की, और क्यों अफगान हुकूमत आज की तारीख तक उनको रोकने से, उनको मना करने से कासिर है? मंसूर साहब, ये एक इम्पॉर्टेंट सवाल है और ये समझने की जो है यहाँ पर कि जो अफगान तालिबान हैं उनका जो स्ट्रक्चर है
وہ اس میں کسی قسم کی ڈفرینسیشن نہیں کرتے. وہ میں اور آپ یہ ڈفرینسیشن جو ہے وہ کرتے ہوئے جو ہے وہ آ رہے ہیں، جس میں ہم کنسسٹنٹلی جو ہے یہ بات کرتے ہیں کہ یہ ٹی ٹی پی ہے اور یہ حافظ گل بہادر ہے اور یہ فلانا گروپ ہے. ان کے لیے یہ سب کے سب اسی ایک امبریلا کے نیچے جو ہے وہ آتے ہیں. لہٰذا وہ آئیڈیالوجیکلی ان سب کے ساتھ جو ہے وہ الائنڈ ہے. افغان طالبان سے یہ توقع کرنا کہ وہ ان کے خلاف جو ہے وہ ایکشن لیں گے، وہ ایسا ہی جو ہے وہ سوچنا ہے کہ غالباً ہم یہ سمجھیں کہ افغان طالبان اپنے خلاف جو ہے وہ ایکشن لیں. سو اٹ از ناٹ پاسبل کہ وہ ان گروپس کے خلاف ایکشن جو ہے وہ لے گا. اور تبھی یہ معاملہ اتنا جو ہے وہ گمبھیر جو ہے وہ بن گیا اس ٹائم پر کہ تقریباً پانچویں ایسکیلیشن ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب سے افغان طالبان جو ہے وہ حکومت میں افغانستان میں آئے ہیں. لیکن اگر آئیڈیالوجیکلی جس طرح فرما رہے ہیں وہ اس کو ایک چیز سمجھتے ہیں یا ان سب کو ایک برابر سمجھتے ہیں، تو یہ تو پھر بڑی بیسک انڈرسٹینڈنگ ایشو ہے کہ وہ کس طرح ایک دہشت گرد کو ایک فریڈم فائٹر کے ساتھ بقول ان کے ملا سکتے ہیں. یہ تو ان کا پھر ایشو ہے انڈرسٹینڈنگ کا. پاکستان تو جو بتاتا رہا ہے، جو ہائی لائٹ کرتا رہا ہے، اور دنیا میں انٹرنیشنلی جس طرح کی چیزیں پاکستان نے پرووائڈ کی ہیں ود ریسپیکٹ ٹو دیز ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز جو کراس بارڈر ہوتی رہی ہیں، اس کی پھر اگر میں اس سے کوئی لائن ڈرا کرنے کی کوشش کروں تو لائن ڈرا کہاں ہوتی ہے آپ کو نظر آئے گی؟ دیکھیے، لائن ڈرا کرنا تو جتنے بھی انٹرنیشنل جو کوڈ آف کانڈکٹس ہیں، یہ ساری آرگنائزیشنز وہ ہیں جو یو این ڈیزیگنیٹڈ جو ہے ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں. اگر ایک ملک ان کو سنبھال کے رکھ رہا ہے اور پاکستان کی سرزمین میں ان کو بھیج کر جو ہے آپریٹ جو ہے وہ کروا رہا ہے، تو دو چیزیں ہیں اس میں. ایک تو یہ کہ وہ ان کے ساتھ آئیڈیالوجیکل الائنڈ ہے، دوسرا یہ کہ ان کا کوئی اور ایجنڈا بھی ہے. اس لیے پاکستانی اسٹیٹ بار بار جو ہے وہ کہتی ہوئی آئی ہے کہ جو افغانستان سے جو تھریٹ ایمنیٹ ہو کر پاکستان کی سوائل پر جو ہے وہ آ رہا ہے، وہ صرف اور صرف لوکلائز نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر ایسے ایلیمنٹس جو ہے وہ انوالوڈ ہیں جو جس کی تانے بانے جا کر جو ہے وہ انڈیا سے بھی ملتے ہیں. اور افغانستان ایک پراکسی وار زون بنتا ہوا جا رہا ہے، خصوصی طور پر ان پراکسیز کے لیے جو پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز جو ہے وہ کر رہا ہے. اور پلس جو پاکستان اور افغانستان کا جو ایشو بھی ہے منصور صاحب، وہ صرف آپ اس کو بائیلیٹرل نظر سے جو ہے وہ نہ دیکھیں، ٹھیک. بلکہ اس کے یہ جو پرابلم ہے یہ ریجنل پرابلم ہے. اور اس میں افغانستان کے اندر بہت بڑی انویسٹمنٹ ہوئی ہے اس پورے ایریا کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے. سو اٹس اے لارجر پراکسی وار جو ہم دیکھ رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. افتخار صاحب، افغانستان میں طالبان کی جانب سے پاکستان کے خلاف دعوے ہم نے دیکھا، بیانات سامنے آئے ہیں. اس کے باوجود پاکستان نے فوری اور فیصلہ کن جوابی کارروائی کی، یہ بھی ہم نے دیکھا ہے. اس سے آپ کس حد تک سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی فوجی حکمت عملی نے دشمن کو جارحیت کے محدود مطلب اس پورے صورتحال میں کوئی کلیدی کردار ادا کیا؟ آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کی آرم فورسز کا جس طرح کا رسپونڈ رہا ہے اس سے چیزیں رکیں گی وہاں پر، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں؟ ابھی میں پہلے بھی یہ ہم بات کر رہے تھے کہ شاید ہم ایک پراکسی کی بھی ایک سچویشن پاکستان کی طرف سے پاکستان میں آتی ہوئی. دیکھیں منصور صاحب، جو پاکستان کے اندر جو افغانستان جو ہے وہ کر رہا ہے یا کرتا ہوا آ رہا ہے، پاکستان نے ابھی تک صرف اس کو ٹالریٹ کیا ہے. اور جو ہو رہا ہے یہ پہلے بھی پہلے وقت بھی ہو سکتا تھا، لیکن اس میں جو ہے ڈیلے جو آئی ہے وہ صرف اس وجہ سے آئی ہے کہ جو ثالثین ہیں، ایسے فرینڈلی جو ہے ممالک جو کوشش کر رہے تھے کہ شاید افغانستان یہ بات جو ہے وہ مان جائے کہ پاکستان کی زمین پر یہ در اندازی جو ہے وہ بند ہو جائے، لیکن انہوں نے بھی آخر میں ہاتھ جو ہے وہ کھڑے کر دیے. جہاں تک رہی پراکسی وارز اور جہاں تک رہی آگے جو سچویشن بنتے ہوئے جا رہی ہے، اس میں تو ایسا ہی لگتا ہے کہ جب تک افغان طالبان کی حکومت افغانستان میں رہے گی تو یہ آن اینڈ آف یہ چیز جو ہے وہ چلتا رہے گا. تو جو کاؤنٹر ٹیررزم آپریشنز ہیں، کیونکہ پاکستان اب اپنے کاؤنٹر ٹیررزم آپریشنز افغانستان کی سرزمین پر لے گیا ہے، اس کے ساتھ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم جو ہے جو ریگرس ڈپلومیسی ہے، یعنی جہاں سے یہ ساری چیز ایمینیٹ ہوتی ہے. کیونکہ اگر ابھی بھی آپ افغانستان کے بجٹس دیکھ لیں کہ طالبان کو سسٹین جو ہے وہ کس نے کیا ہے، تو سارے فورن فنڈنگ ہے اور میجورٹی اس میں یو ایس جو ہے وہ فنڈنگ ہے. تقریباً 70% اس کا بجٹ جو جتنا بھی ملٹری میں جا رہا ہے یا اس اسٹیٹ کو سسٹین کیا ہوا ہے، وہ سب کے سب یو ایس گرانٹس ہیں جو اس کو سسٹین کیا. سو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ایک ریگرس ڈپلومیسی کی وجہ سے انٹرنیشنلی یہ بتایا جائے کہ یہ جو اینٹی جس کو آپ سپورٹ جو ہے وہ کر رہے ہیں، یہ ہمارے لیے خطرہ ہے، لیکن فیوچر میں آپ کے لیے بھی جو ہے وہ خطرہ جو ہے وہ بنے گی، اور اس کے آثار جو ہے وہ آنا شروع ہو گئے ہیں. لیکن جو بائیلیٹرل ریلیشن شپ کی آپ جو ہے وہ بات کر رہے ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ افغان طالبان
اور پاکستان کا ریلیشن جو ہے وہ واپس کسی ریسیٹ پہ جو ہے وہ جائے گا، بلکہ خواجہ آصف صاحب نے تو اس کو کلیئرلی جو ہے وہ کہہ دیا ہے کہ طالبان جو ہے وہ اب اینیمیٹی لسٹ میں جو ہے وہ نمبر 1 پر ہے۔ بالکل ٹھیک ہے. ایک اور چیز بتائیے گا، خطے میں جو بھارت اسرائیل کے یہ جو دفاعی تعلقات ہیں اور پراکسی کی کوششیں ہیں پاکستان کو لے کر، اور اس کے اندر پھر افغانستان کا جس طرح استعمال ہے، اس کو آپ ڈاؤن دا روڈ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ دنیا، انٹرنیشنل دنیا اگر ہم بات کریں، اس کو سمجھ رہی ہے؟ ایون جو ہم نے ان کو ایویڈنسز دیے ہیں، یا دنیا جو ایویڈنسز دے رہی ہے، ابھی جو رشین رپورٹ بھی آئی ہے وہاں سے لے کر دنیا سمجھ رہی ہے کہ یہ ایک جو ٹرائکا بن رہا ہے اور جس طرح گراؤنڈ استعمال ہو رہا ہے افغانستان کا، it's actually destabilizing not only Pakistan or this region بلکہ world itself؟ I totally agree with you، لیکن اگر آپ گلوبل پالیٹکس اور اس ٹائم جو میک ان بریک کی سچویشن جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، اس میں 3 بڑے جو ہے ایسے ایشوز ہیں جس نے افغانستان کو اوور شیڈو جو ہے وہ کیا ہوا ہے۔ ایک یوکرین ہے، دوسرا پیلسٹائن ہے، اور تیسرا جو بننے جا رہا ہے وہ ایران کا ایشو۔ تو جو گلوبل ڈائنامکس کے اندر جو الائنسز بن کے بھی جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں، وہ سارے ان تینوں جو ہے وہ ایشو سے ریلیٹڈ ہے، اور پاکستان اس کا ایک ایکٹیو ممبر ہے۔ جو بھی ہو رہا ہے، چاہے وہ مڈل ایسٹ کے اندر ہو رہا ہے، چاہے وہ ایون ایسٹرن یورپ کی سائڈ پر جو ڈیولپمنٹس ہمیں سامنے نظر آ رہی ہیں۔ رہی بات جو آپ نے سوال اسپیسیفکلی پوچھا ہے کہ چاہے دنیا جو ہے وہ سمجھ رہی ہے، تو جو 1264 اور 1261 کی UN سیکیورٹی کاؤنسل کی رپورٹس ہے، وہ بیسیکلی ویٹڈ ہوتی ہے ساری جتنے بھی اسٹیٹس ہیں، اس میں بہت کلیئرلی افغان طالبان کا جو ہے وہ مینشن ہے۔ لیکن پاکستانی اسٹرائکس کے بعد رشیا کی جو ہے فورن جو آفس ہے ان کے اس طرف سے جو اسٹیٹمنٹ آئی تھی، وہ ایک ایکنالجمنٹ کے طور پہ جو ہے وہ دیکھی جائے، جس میں انہوں نے بھی کہا، بلکہ باقاعدہ طور پر علاقے ڈیفائن کیے کہ یہ ایلیمنٹس جو ٹیررسٹ ایلیمنٹس ہیں گلوبل، وہ کون کون سے ایریاز کے اندر ہیں اور افغانستان ان کو کیسے جو ہے وہ سپورٹ کیے ہوئے ہیں۔ تو ایکنالجمنٹ تو ہے، لیکن جو ممالک ہیں، اور پاکستان obviously has to set its own priorities، اس لیے جو پاکستان نے ایکشن لیا بھی ہے، یا ہم نے اس طرح کی سٹیٹمنٹس نہیں دیکھی جو باقی ملکوں کے خلاف جو ہے وہ آتی ہیں، کہ سارے ممالک یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے اپنے رائٹ ٹو ڈیفینڈ کے اوپر جو ہے وہ کام کیا ہے، اور جو افغان طالبان اور اس کے پراکسی گروپس ہیں ان کے خلاف ایکشن لینا جو ہے وہ ضروری بھی تھا، کیونکہ آپ کی ڈیٹرنس اپنی ایک ویلیو جب تک بنائیں گے نہیں تو یہ اسی طرح جو ہے وہ چلتا رہے گا۔ بالکل ٹھیک ہے. افتخار فردوس صاحب، تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا. بالکل ناظرین، یہ صورتحال واقعی بڑی سنجیدہ ہے، اور پاکستان نے جس طرح اس کے اوپر رسپونڈ کیے ہے وہ بھی بڑا کیلکولیٹو ہے، بٹ ڈاؤن دا روڈ ایک امپیکٹ جو ہم بات کرتے ہیں پراکسی وار کا، وہ بھی پاکستان کے سر پہ منڈلا رہا ہے. اس تمام تر صورتحال پہ مزید بات کریں گے. میجر جنرل سمریز سالک صاحب ہیں میرے ساتھ اس وقت. سر تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا. جلد صاحب فرمائیے گا، آپریشن غزب الحق میں پاک فوج اور پاک فضائیہ کی فوری اور فیصلہ کن کارروائی نے دشمن کے ٹھکانوں اور پوسٹوں کو مفلوج کر دیا ہے. آپ کے نزدیک یہ کارروائی پاکستان کی سرحدی خود مختاری کے لیے کس حد تک اہم اور مؤثر رہی ہے اس وقت؟ منصور، تھینک یو ویری مچ، آپ نے مجھے پروگرام میں مدعو کیا. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پاکستان نے بہت عرصے سے افغانستان کے لیے قربانیاں دی ہیں اور بہت زیادہ نقصانات اٹھائے ہیں، چاہے وہ سوویت یونین کا یہاں پہ آنا تھا یا وہ امریکہ کا یہاں پہ آنا تھا. 21 میں جب امریکہ کا یہاں سے انخلا ہوا تو اس کے بعد سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو طالبان حکومت ہے افغانستان میں، وہ جو بیسک اس کا فنکشن ہے کہ وہ افغانستان ٹیررسٹ کی ہماجگاہ نہ بنے، اور افغانستان کی جو ٹیریٹری ہے، جو اس کا علاقہ ہے، وہ کسی اور کنٹری کے خلاف استعمال نہ ہو. ہم نے دیکھا ہے کہ افغانستان کی جو بدامنی ہے یا انسٹیبلٹی ہے، اس سے سب سے جو ملک سب سے زیادہ متاثر ہوتا ہے وہ پاکستان ہے. حالانکہ اور بھی نیبرز ہیں افغانستان کے، لیکن پاکستان سب سے زیادہ متاثر ہوتا ہے. تو پاکستان نے ہر لحاظ سے قربانیاں دی، کوآپریٹ کیا، پرتباری دکھائی، اور کوشش کی کہ افغان گورنمنٹ یہ ریئلائز کرے کہ وہ اپنے علاقے میں اپنا کنٹرول قائم نہیں کر پا رہی. ٹھیک. اس کے بعد جیسے آپ نے پچھلے 2 سال سے دیکھا، پرٹیکولرلی 2025 میں جس طریقے سے یہاں پہ ٹیررزم بڑھا اور پاکستان کی اب دوبارہ سے آپ نے اپنی جانیں دینا شروع کی، تو پاکستان کے لیے ضروری ہو گیا تھا کہ افغانستان کو ایک سبق دیا جائے تاکہ وہ اس مسئلے کو سیریس لیں. ٹھیک. ابھی تک وہ اس مسئلے کو سیریس نہیں لے رہے تھے، اور انہوں نے ان کی جو لوگ TTP کے لوگ ہیں
उनकी मेहमानदारी कर रहे हैं, उनकी वो वेजिटेबल आर्म है और वो इम्प्यूनिटी के साथ वहां से अफगानिस्तान से ऑपरेट कर रहे थे पाकिस्तान के अगेंस्ट। ओके, तो मेरे नजदीक जब भी पाकिस्तान ने ऑफेंसिव अडॉप्ट किया है तो हमारी जो अंदर की अंदरूनी जो हालात हैं वो बेहतर हुए हैं। वेरी राइट पहले सर। भी जब इसके इस तरीके से अटैक जी अच्छा सर, इसके अंदर अभी जो पाकिस्तान, जिस तरह आप भी फरमा रही है कि ऑफेंसिव मोड के अंदर हम आए हैं, अफगान तालिबान रजीम की अगर मैं बात करूं 133 कारिंदे अभी तक हलाक हुए हैं, 200 से ज्यादा जख्मी हुए हैं, 16 पोस्टें तबाह हुई हैं, 7 पर कब्जा पाकिस्तान ने हासिल कर दिया है। इन नताइज को मद्देनजर रखते हुए आप किस हद तक समझते हैं कि पाकिस्तान की फोर्सेस हर जारियत का बर वक्त और भरपूर जवाब देने की मुकम्मल सलाहियत रखते हैं? क्यों कि एक परसेप्शन क्रिएट की जा रही थी हमारे हमसाया ममालिक की तरफ से, कर्टसी हिंदुस्तान के पाकिस्तान शायद ये जो 2 फ्रंट वॉर है इस पे उस तरह रिस्पॉन्ड ना कर सके, उनका जो टर्न अराउंड टाइम है उसको लेकर वो लैप्स हो सकता है। जी मंसूर, देखिए 2025 में पाकिस्तान आर्म फोर्सेस ने तो अपना लोहा मनवाया, एक बड़ी ताकत जिसने हमारे खिलाफ जारियत का रास्ता इख्तियार किया, हमने उसे टाकू चने जमवाए। ये जो सिचुएशन है जिसमें 2 फ्रंट सिनेरियो बन जाता है, हमने पहले भी फेस किया है जब जो है वो यूएस यहाँ पे अफगानिस्तान में मौजूद था, उस वक्त भी हमने फेस किया और ये हमारे लिए चैलेंज नहीं है। हैविंग सेड दैट, अब जबकि इस वक्त कन्वेंशनल ऑपरेशन चल रहे हैं, एयरफोर्स यूज हो रही है और इसके अलावा मिलिट्री ऑपरेशन चल रहे हैं, तो मुझे उम्मीद है कि अफगान गवर्नमेंट को जब ये पनिशमेंट मिलेगी और जब हम इनके वो ठिकाने जो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रहे हैं उनके खिलाफ हम कार्रवाई करेंगे, तो मुझे उम्मीद है कि हमारे हालात में कुछ बेहतरी आएगी। ठीक सर, पाकिस्तान बड़ा क्लियर था कि जी जो फॉरेन सॉइल है इसके अंदर ऐसे जो एलिमेंट्स हैं वो नहीं होने चाहिए। ये चीज 12 हम भी डिस्कस कर चुके हैं, हुकूमत भी कह चुकी है, रियासत की तरफ से भी मैसेज आए और एट ऑल लेवल्स इंटरनेशनल लेवल के ऊपर भी इस चीज को बताया गया। फिर अब जब पाकिस्तान ने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए और सिलेक्टेड टारगेट्स को फोकस किया और उनको हिट भी किया 100% एक्यूरेसी के साथ, अब क्या आप समझ रहे हैं, क्या अफगानिस्तान को मैसेज कन्वे हुआ है कि वहां की हुकूमत को मैसेज कन्वे हुआ है, या हम दोबारा एक प्रॉक्सी की सिचुएशन देखेंगे पाकिस्तान के अंदर? मेरा ख्याल है कि फॉर द टाइम बिंग तो डेफिनेटली उन्हें मैसेज क्लियर हुआ है। पहले भी जब इस तरीके से एयर रेड्स किए गए थे तो हमारे यहाँ टेररिज्म में कमी आई थी, लेकिन टेररिज्म में वो फिनोमेना है जो कि जिसको कन्वेंशनल डोमेन में नहीं लड़ा जा सकता। हमने देखा है कि यहाँ पे 2 सुपर पावर जो है वो फेल होके वापस गई हैं अफगानिस्तान से। मेरे नजदीक टेम्परेरी एक थॉट जरूर आएगा, एक थोड़ी कमी आएगी, लेकिन इसके चांसेस हैं कि यहाँ पे जो टेररिज्म है वो पाकिस्तान में बढ़ने के चांसेस हैं। आई प्रे कि अल्लाह करे ऐसा ना हो, लेकिन आपने देखा है कि जो अफगान एलिमेंट्स हैं जो कि किसी जमाने में जहादी थे, फिर वो टेररिस्ट बने, अब दोबारा से उनके लिए वो जो है ना हमारे लिए एक प्रॉब्लम बन रहे हैं। उनकी जो स्ट्रेंथ लाए करती है वो अनकन्वेंशनल डोमेन में लाए करती है, वो कन्वेंशनल डोमेन में लाए नहीं करती। उनके पास कोई एयरफोर्स नहीं है, उनके पास टैंक्स नहीं है। तो मुझे मेरा कंसर्न है कि शायद इसके बाद, इन अटैक्स के बाद कुछ गैप के साथ पाकिस्तान में एक्टिविटीज जो टेररिज्म की है वो बढ़े। ठीक, लेकिन जैल साहब जिस तरह आप फरमा रहे हैं, मैं अगर इसको सेकंड करते हुए, जो तालिबान हुकूमत के तर्जमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने जो दावा किया है कि पाकिस्तान को इसकी शर्मनाक हरकत का जवाब मिलना चाहिए, पाकिस्तान की इन कार्रवाइयों ने तमाम अज़ाइम जो थे अपेरेंटली वो उनके नाकाम किए हैं, जिसको हम लोग देख रहे हैं। लेकिन ये जो आप बात कर रहे हैं इसका खदशा बड़ा ज़्यादा इस वक्त समझा जा रहा है और अलर्ट्स भी पूरे पाकिस्तान के अंदर, सिक्योरिटी अलर्ट्स, थ्रेट अलर्ट्स हम देख रहे हैं। इसको फिर आप किस तरह एनालाइज करेंगे? देखिए मंसूर, पहली तो बात यह है कि हमारा जो बॉर्डर है वो फुली फेंस्ड और फुली कंट्रोल्ड नहीं है, वो पोरस बॉर्डर है। तो वहां से किसी का भी पाकिस्तान में आना को बहुत एक मुश्किल बातचीत नहीं है। नंबर 2, अगर ओवरऑल हम ग्लोबल लेवल पे देखें तो एक नेक्सस इमर्ज हो रहा है इजराइल और इंडिया का और अफगानिस्तान का। तो मेरे नजदीक इन सारी चीजों को देखते हुए चांसेस यही हैं कि अफगान जो एलिमेंट्स हैं, जो टीटीपी, टीटीए, वो पूरी कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान को
जो टेररिज्म है उसकी डोमेन में जो है वो पाकिस्तान को रिस्पॉन्ड करें। पहले भी यही देखा गया है और मेरा ख्याल है कि बिल्कुल सही। जबकि हमारी जो कशीदगी एक एक्सट्रीम पे पहुंच चुकी है, तो मुझे एक फियर है, आई प्रे अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन मुझे एक फियर है कि लॉजिकल इसका यही बनता है कि वो टेररिज्म और अनकन्वेंशनल डोमेन में पाकिस्तान को रिस्पॉन्ड करेंगे। बिल्कुल सही। जज समरेज सालिक साहब, थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। बिल्कुल नाज़रीन, एक बड़ी सेंसिटिव इस वक्त सूरत हाल है, पाकिस्तान सिक्योरिटी अलर्ट के ऊपर है, और अगर मैं बात करूं तमाम जो मुल्क है उसमें हाई अलर्ट इस वक्त चल रहा है। लाहौर में इस वक्त हम आज देख रहे थे कि मुकम्मल तौर पर पुलिस की तरफ से और सिक्योरिटी फोर्सेस का हमने गश्त देखा। क्या सूरत हाल है लाहौर की, और उसके बाद पंजाब के ऊपर किस किस्म का थ्रेट है, इस पर बात करेंगे। आई एम वेरी ग्रेटफुल, मेरे साथ इस वक्त सैयद इमरान शमसी हमारे न्यूज़ वन के टाइम रिपोर्टर हैं। बहुत शुक्रिया इमरान आपके टाइम देने का, आई एम वेरी ग्रेटफुल आप अपने टाइम से स्पेशली निकाल के इधर आए हैं। इमरान, क्या सिचुएशन है इस वक्त लाहौर की? मंसूर साहब, ये लाहौर शहर में 25 फरवरी से 3 मार्च तक का एक थ्रेड है, जो कि लाहौर शहर में जो फितना खारिज का जो कमांडर है मोहम्मद आसिफ उमर, वो 3 खुदकश बमबार के साथ लाहौर शहर में एंटर हो चुका है। और लाहौर शहर में जो एंटर हुआ वो वादी तीरा के रास्ते से लाहौर शहर में एंटर हुआ है, जिसके साथ साथ ये अलर्ट जारी किया गया है। और लाहौर शहर के अंदर 3 से 4 जो है सहूलतकार हैं जो जिन्होंने तमाम तर रैकी मुकम्मल कर ली है, और उसके साथ साथ जो उसका बिल्कुल साथ देंगे, इन्होंने रिक्शा भी खरीद लिया है। रिक्शा इसके अंदर जो है बारूदी मवाद भी फिट कर लिया है, जिसके बाद ये उसको गाड़ी को इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी जगह पे सरकारी तनसीबात या जो है जो उसके साथ साथ जो पुलिस की जो तनसीबात है उसके ऊपर मुकम्मल तौर पे इन्होंने जो है एक मुकम्मल सेट कर लिया गया है। जिसके बाद पुलिस की जानिब से लाहौर शहर के अंदर जो एक मुकम्मल हाईलाइट जारी किया गया है, दाखिली व खारजी रास्तों पर मुकम्मल वहाँ पे सिक्योरिटी अलर्ट की गई है। उसके साथ डीआईजी ऑपरेशन लाहौर, सीसी पे लाहौर और तमाम जो ये पुलिस के जो अफसरान हैं, इनकी जानिब से मसाजिद को तरावी के टाइम और अफ्तारी के टाइम और सहरी के टाइम यहाँ पे कैटेगराइज कर दिया गया है। ABC कैटेगरी की जो मस्जिद है वहाँ पे डॉल्फिन फोर्ट्स और पीरू फोर्ट्स अपनी गश्त को मौसर बनाएंगी, और तमाम को जो ये कहा गया है कि जो अफसरान हैं ये ड्यूटी पे रहें, और अब ड्यूटी पे रह के जो है ये 3 तारीख तक जो थ्रेट जारी किया गया है इस पे मुकम्मल सिक्योरिटी को फुल प्रूफ बनाया जाए। ये जब इंटेलिजेंस बेस्ड एक थ्रेट आया है जिसका पंजाब में, जिसकी आप डिटेल बता रहे हैं, और तमाम उन लोगों की जो आ रहे हैं या आए हैं, इसको लेकर हुकूमत की इस वक्त एक तो सिक्योरिटी टाइटन अप कर रही है, अदरवाइज जो इंटेलिजेंस अदारे हैं वो क्या इस वक्त आप देखते हैं वो क्या कर रहे हैं? मंसूर साहब, ये सबसे बड़ा जो थ्रेट है, इसको जो अलर्ट जारी किया गया है, जो इंटेलिजेंस बेस अदारे हैं मुकम्मल तौर पे वो, जैसे हमारा CTD अदारा है, बड़ा मुतहरक अदारा है, जिन्होंने तमाम तर ये रैकी को जो या चंद लोगों को जो है डिस्क्लोज किया है, इसका पूरा डाटा निकाला है। ये बहुत ज़्यादा मेहनत करके जो है इन्होंने, उसके साथ पाकिस्तान आर्मी के हमारे जो वहाँ पे एजेंसीज के जवान हैं, जिन्होंने ये जो इस कोशिश को नाकाम करने के लिए लाहौर के अंदर जगह जगह पे मुख्तलिफ सफ़ेद पार 4 के अंदर भी जो है यहाँ पे मुलाजम खड़े किए गए हैं, जहाँ पे सिक्योरिटी को फुल प्रूफ करने के लिए इंतजामात मुकम्मल किए गए हैं। और स्पेशल जो है जहाँ पे सरकारी इमारत है, उसके साथ साथ पुलिस के जो मुकामात हैं उसको फुल प्रूफ बनाने के लिए इन्होंने तमाम तर जो है इस वक्त अमली जामा पहना चुके हैं तमाम सिक्योरिटी। पंजाब की अगर हम ओवरऑल बात करें तो वहां पर भी एक सिक्योरिटी अलर्ट चल रहा है, चल पूरे पाकिस्तान के रहा है। पंजाब की क्या सिचुएशन है इस वक्त? पंजाब के अंदर जो है जहाँ पे कच्चा का इलाका है, उसके साथ साथ उसके मोहल्का इलाके जो है वहाँ पे IG पंजाब खुद जा रहे हैं, खुद जाके सिक्योरिटी को चेक कर रहे हैं। DPOs को रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर 3 से 4 मीटिंग्स जो है वीडियो फोनिंग की होती है, जहाँ पे मीटिंग्स को हदायत जारी की जाती है RPOs को, DPOs को, और उसके साथ साथ जो अफसरान है कि सिक्योरिटी को फुल प्रूफ बनाए। मसाजिद को मुकम्मल तौर पर जो है मसाजिद को कैटेगराइज, क्योंकि रमज़ान मुबारक है, मसाजिद के और जो इज्तिमा जहाँ पे हो रहे हैं वहाँ पे ज़्यादा ये खतरा है। वहां पे पंजाब भर के अंदर जो है IG पंजाब ने ये कहा गया कि CTD के समेत तमाम जो पुलिस फोर्स है वो मुतहरक रहे और सिक्योरिटी को फुल प्रूफ बनाए। बिल्कुल ठीक है सैयद इमरान शमसी, थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल नाज़रीन, एक बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी इशू है इस वक्त, और ऑब्वियसली एक ट्रिकल डाउन इफेक्ट भी हम देख रहे हैं कि शायद अफगानिस्तान की तरफ से बिलखसूस पाकिस्तान के अंदर आए, और जो टारगेट्स हैं वो जिस तरह अभी इमरान शमसी बता रहे थे वो सबके सामने हैं। एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, मेरे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक जी। नाज़रीन, ऑपरेशन गज़बुल हक में पाक फ़ज़ाइया ने अफ़गान तालिबान के ठिकानों, चौकियों और बड़े एम्बुनेशन डिपोज़ को निशाना बनाया और दुश्मन की नकलो हरकत मुकम्मल तौर पर मफलूज कर दी।
प्रोग्राम के इस हिस्से में मुझे ज्वाइन किया एयर मार्शल सईद मोहम्मद खान, वाइस चीफ ऑफ एयर स्टाफ रहे हैं, और इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह पाक फ़ज़ाइया की जदीद तैयारों और ड्रोन्स की बर वक्त कार्रवाइयों ने दुश्मन की जारहियत को नाकाम बनाया और ये पाकिस्तान की फ़ज़ाई हिकमत अमली और सरहदी दिफा में किस हद तक कलीदी किरदार अदा कर रही है। थैंक यू वेरी मच सर, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। फरमाइएगा, पाक फ़ज़ाइया ने ऑपरेशन गज़बुल हक में अफ़गान तालिबान के ठिकानों और बड़े एम्बुलेशन डिपो को निशाना बनाया, जिसे नंगार में गोला बारूद का ज़ख़ीरा तबाह हुआ। आप किस तरह बयान करेंगे कि फ़ज़ाई इंटेलिजेंस और निशानाबाजी ने दुश्मन के दिफाई नेटवर्क को किस हद तक नकारा बना दिया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंसूर, थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी टू योर प्रोग्राम। देखिए, जो पाकिस्तान एयरफोर्स ने जो कल रात से अटैक्स किए वो बहुत ही सिलेक्टिव और टारगेटेड है। जहां तक टारगेटिंग का ताल्लुक है, ये जितने वेपन्स थे जो कि अमेरिकन छोड़ के गए थे या जो क्या कहते हैं जहां अफगानियों ने उनको डंप किया हुआ था, इन सब की इंफॉर्मेशन हमारे पास पहले से मौजूद थी। और जब अटैक करने का कहा गया पाकिस्तान एयरफोर्स को, तो पाकिस्तान एयरफोर्स ने जहां जहां इनके वेपन डिपोज थे या कंसंट्रेशन ऑफ टैंक्स और आर्मर्ड व्हीकल्स थी, दे वर टेकन आउट। ओके, जिस तरह आपने नंगरहार का नाम लिया, जो इनका सबसे बड़ा एम्युनिशन डिपो था वो कंधार में था, जिसको टेक आउट किया गया। अगर आपको याद हो मंसूर, इन्होंने क्या कहते हैं इस्लामाबाद में एक इमाम बारगाह के ऊपर हमला किया था जी। तो पाकिस्तान ने जाके काबुल को पहली मर्तबा हिट किया और वहां जो इनका डिफेंस हेडक्वार्टर था उसको टारगेट किया गया, ताकि उनको यह बताया जाए कि जी कि अगर आप डीप इन पाकिस्तान आ सकते हैं तो हम भी आपको डीप इन पाकिस्तान हिट कर सकते हैं। अफगानिस्तान, देखिए, ये जो इस वक्त जो सिचुएशन है इज अ रिएक्टिव सिचुएशन। पाकिस्तान एग्रेसर इस कॉन्फ्लिक्ट में नहीं है, ना हमने ये शुरू किया था। हमने हमेशा अपने दोस्तों के थ्रू और अफगान गवर्नमेंट से डायरेक्टली ये रिक्वेस्ट की है कि जी कि आप जो है अपनी टेरिटरी को हमारे खिलाफ इस्तेमाल ना होने दें। लेकिन मेरा ख्याल है कि पूरी कौम का और हुकूमत का जो है ना, अब सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था। इतनी लाशें उठ चुकी थी। सिर्फ पिछले 2 दिनों में केपीके के अंदर से 20 पुलिस के जवान जो हैं उनको ये टीटीपी ने किल किया। तो मेरा ख्याल है कि जो पाकिस्तान ने इस वक्त एक्शन लिया है वो बहुत टाइमली है। और बीच में हमारे दोस्त पड़े और उन्होंने इसको रोकने की कोशिश की, जिसके अंदर कतर, रशिया, सऊदी अरेबिया सब शामिल थे। लेकिन पाकिस्तान ने बहुत अदब से उनसे कहा कि नहीं जी, दिस इज इनफ, अब हम इससे ज्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकते। अब ये उसी वक्त खत्म होगा जब क्या कहते हैं हम इनकी कैपेबिलिटी को रिड्यूस कर देंगे। और अच्छा अगर आप ये देखें तो पूरी रात जो है सिर्फ मिलिट्री टारगेट्स अटैक, बिल्कुल ऐसे ही, कोई सिविलियन टारगेट अटैक नहीं हुआ। बिल्कुल सर, अभी आप कैपेसिटी रिड्यूस करने की बात कर रहे हैं और जो हम देखते हैं कि पाक फ़ज़ाइया ने हमले अभी भी जारी रखे हुए हैं और मजीद जो तालिबान के ठिकाने हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है। इस पस मंज़र में आप हमें यह बताएं कि पाकिस्तान फ़ज़ाइया की फ़ज़ाई निगरानी, ड्रोन्स और जो हमारे फाइटर जेट्स हैं, इनकी शराकत दारी किस तरह ऑपरेटिव हुई ताकि दुश्मन, क्योंकि यह भी देखा गया कि दुश्मन की नकलो हरकत को भी बिल्कुल जीरो कर दिया गया है इस पूरी सूरत हाल में। देखिए, जब आप एक अटैक करते हैं तो सारी जो इंटेलिजेंस जो है ना वो आपके डिस्पोजल पर होती है। अब वो इंटेलिजेंस बेशक ग्राउंड बेस्ड इंटेलिजेंस हो या एयरबोर्न इंटेलिजेंस हो, आई एम श्योर कि जब पाकिस्तान एयरफोर्स ने कल रात को अटैक किया होगा तो टारगेटिंग तो पहले से डिसाइडेड होगी कि किन किन टारगेट्स को किस किस वेव में लेना है, ठीक है ना। लेकिन इससे पहले कि हमारे फाइटर एयरक्राफ्ट प्रिसिशन वेपन्स के साथ अफगानिस्तान की एयर स्पेस में दाखिल हुए होंगे, हमारे जो एयरबोर्न अर्ली वार्निंग एयरक्राफ्ट है या जो ड्रोन्स हैं, उन्होंने एग्जैक्टली उस वक्त वहां जो मूवमेंट हो रही होगी उस टारगेट के ऊपर, उससे हमारे पायलट्स को आगाह कर दिया होगा। और कमांड सेंटर के अंदर भी कमांडर्स के पास वो इन्फो फौरन लाइव आ रही होगी।
सो जो मेरे ख्याल में जो टारगेट्स हिट हुए, मैं बड़े यानी कि कॉन्फिडेंस से ये कह सकता हूं कि 100% प्रिसिशन स्ट्राइक्स हुई हैं, कोई कोलेटरल डैमेज नहीं हुआ होगा, लेकिन जो भी आप डिस्ट्रॉय करने के लिए आपने वो टारगेट चूज किया था, बेशक वो वेपन हो, बेशक वो क्या कहते हैं टैंक्स हो, आर्मर्ड कैरियर्स हो, या यानी कि तालिबान एज अ टारगेट हो, वो सारे हिट हुए हैं। देखिए, जो ड्रोन्स हैं और एयरबोर्न अर्ली वार्निंग एयरक्राफ्ट है, वो मेंटेन रखते हैं अपनी सर्वेलेंस को इवन आफ्टर द अटैक। ये इससे ये होता है कि जो पीछे सेकंड वेव आ रही होती है जहाजों की, वो बड़े आराम से, अगर उनमें से किसी टारगेट को दोबारा लेने की जरूरत हो, या जो लोग जिस तरह ये फाइटर्स जो हैं वो डिस्पर्स हो जाते हैं और उनको उस हालत में लेने की जरूरत है, तो फिर जो ड्रोन्स और एयरबोर्न अर्ली वार्निंग जहाज जो हैं वो आप पायलट को इन्फॉर्म कर देते हैं और पायलट उसी तरह उन टारगेट्स को ले लेते हैं। जहां तक अभी तक मुझे जो मेरी इंफॉर्मेशन के हिसाब से पाकिस्तान एयरफोर्स ने जितने भी टारगेट्स हिट किए हैं उसमें किसी में भी कोलेटरल डैमेज नहीं हुआ है और 100% यानी कि डिस्ट्रक्शन भी। बिल्कुल सही। अच्छा सर, इसमें एक और साइड पे अगर मैं बात करूं, पाकिस्तान फिजाइया की जारियत के बावजूद हमने देखा है कि अफगान तालिबान ने दावा किया है कि पाकिस्तान को जवाब मिलेगा। इस पस मंजर में एक तो आप हमें बताएं कि जो पाक फिजाइया और स्पेशली JF-17 थंडर, उसका बड़ा इस वक्त सामने आ रहा है क्योंकि उन्हीं से ज्यादा फोकस्ड अटैक्स किए गए हैं। पाकिस्तान की अगर मैं बात करूं तरबियत, तकनीकी सलाहियत और फजाई निगरानी ने, आप क्या समझते हैं डाउन द रोड क्या किरदार अब आने वाले दिनों में हम देखेंगे पाकिस्तान एयरफोर्स की तरफ से? देखिए, पाकिस्तान एयरफोर्स जो है वो इस वक्त एक यूनिलैटरल एग्रेशन के मूड में है, क्योंकि इस वक्त जब हम अफगानिस्तान को अटैक कर रहे हैं तो इस वक्त उनके खिलाफ कोई, अफगानिस्तान के पास कोई जहाज या कोई ऐसी सरफेस टू एयर वेपन्स नहीं है जिससे वो उनको थ्रेटन कर सकते हैं। सो एक तरीके से पूरे अफगानिस्तान के ऊपर पाकिस्तान एयरफोर्स को एयर सुपरियॉरिटी, या हम कहेंगे कि एयर सुप्रीमेसी हासिल है। ठीक है ना, हम जहां चाहते हैं हम वहां जा सकते हैं, अटैक कर सकते हैं। लेकिन अभी तक जो पाकिस्तान का तरीकाकार रहा है, जो कि बहुत ही मैच्योर तरीकाकार है, कि हम किसी ऐसे टारगेट को हिट नहीं करना चाह रहे जिससे हम ये शो करें कि हम अफगानियों के खिलाफ ये अटैक करें। ठीक है, ये अटैक्स जो है ना बहुत ही प्रिसाइज हैं, या तो TTA के खिलाफ है या TTP के खिलाफ है। ठीक, देखिए, ये जो मैंने आपको पहले भी कहा था कि जब अफगानियों ने कहा कि जी के क्या कहते हैं कि हम पाकिस्तान को अटैक करेंगे और 24 घंटे के अंदर पाकिस्तान के ऊपर कब्जा कर लेंगे, उसी वक्त प्राइम मिनिस्टर मोदी जो था उससे चंद घंटों पहले तल अवीव में खड़े होकर कह रहा था कि सिंदूर 2 शुरू होने जा रहे हैं। और उसकी इस स्टेटमेंट के बाद कोई 2-3 घंटे के बाद अफगान्स ने अपना अटैक शुरू किया, जिसका मतलब यह हुआ कि इस अटैक के अंदर ना सिर्फ अफगानिस्तान शामिल है बल्कि उनको फुल बैकिंग हासिल है इंडिया और इजराइल की भी। बिल्कुल ऐसे ही है। और ये वो चीज है जो पाकिस्तान की हर एक्शन को लेजिटिमेसी देती है कि हमने अफगानिस्तान के ऊपर अटैक नहीं किया, उन्होंने हमारे ऊपर अटैक किया और हम इस वक्त रिटेलिएटरी मोड में हैं। अब रिटेलिएटरी मोड में हम डिसाइड करेंगे कि हम कब समझते हैं कि हमने उनका इतनी डिस्ट्रक्शन कर दी है कि अभी हम उनको नेगोशिएटिंग टेबल पे लाके एक अच्छा मुआहिदा उनके साथ कर सकते हैं। बिल्कुल सही। अब इवेंचुअली मंसूर, हम सबको नेगोशिएटिंग टेबल पे बैठना पड़ेगा। मेरे नजदीक द बेस्ट वे विल बी कि अगर दोनों कंट्रीज आपस में बैठे और इसको रिजॉल्व करें। लेकिन अगर फर्ज कर लेंगे हम ये दो कंट्रीज आपस में नहीं भी हो सकती, तो हमें अपने दोस्त जो हैं, जो इस वक्त हमें सालिसी की ऑफर कर रहे हैं, जिसमें रशिया और तुर्किया, कतर और सऊदी अरेबिया शामिल हैं, हमें उनसे कहना चाहिए कि वो अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करें और इससे पहले कि क्या कहते हैं कि बहुत ज्यादा तबाही हो जाए अफगानिस्तान में, एक
ان کو عقل آنی چاہیے اور وہ اپنے عوام کے لیے ان کو پاکستان سے ایک معاہدہ کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. ایئر مارشل سعید محمد خان صاحب تھینک یو ویری مچ جی, بہت شکریہ آپ کے ٹائم. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ناظرین, پاک افغان سرحد پر جاری آپریشن غضب الحق کے آغاز سے چند گھنٹے قبل خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کی ایک اور خونریز لہر دیکھی گئی. 16 پولیس اہلکار شہید ہوئے, متعدد خارج مارے گئے. سیکیورٹی فورسز نے بھرپور جوابی کارروائی کی, لیکن اسی دوران سیاسی سوال بھی کھڑا ہو گیا. خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل خان افریدی صوبے میں نہیں بلکہ اسلام آباد میں سپریم کورٹ میں عمران خان کی رہائی سے متعلق مقدمات کی پیروی میں موجود تھے. جب صوبہ دہشت گردی کی لپیٹ میں ہوں, جب پولیس کے جنازے اٹھ رہے ہوں, جب سرحدی اضلاع میں خوف کی فضا ہو, تو قیادت کی ترجیح کیا ہونی چاہیے؟ ریاستی ذمہ داری یا سیاسی وابستگی؟ اس اہم سوال پر بات کرنے کے لیے مجھے جوائن کیا ہے نعیم حیدر پنجوتا صاحب نے, سینئر رہنما ہے پاکستان تحریک انصاف کے. بہت شکریہ پنجوتا صاحب آپ کے ٹائم دینے کا. فرمائیے گا, ایک بہت سٹرونگ کرٹیسزم اس وقت کے پی حکومت کے اوپر آ رہا ہے کیونکہ گزشتہ چند گھنٹوں میں خیبر پختونخوا میں 16 پولیس کے جو لوگ ہیں وہ شہید ہوئے ہیں. سیکیورٹی فورسز فرنٹ لائن پہ برسر پیکار ہیں, لیکن وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اسلام آباد نظر آئے. کیا ایسے حساس وقت میں صوبے کے چیف ایگزیکٹو کو خود متاثرہ اضلاع میں موجود نہیں ہونا چاہیے تھا تاکہ فورسز اور عوام کا مرال بلند رہے؟ جی بہت شکریہ, بڑی نوازش آپ نے موقع دیا. دیکھیں, میں ابھی بھی دیکھ رہا تھا سہیل افریدی کی طرف سے جو میٹنگ کی گئی ہے لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے, یہ جو سیکیورٹی کے معاملات ہیں, آئے روز دہشت گردی کے واقعات سننے کو ملتے ہیں, دیکھنے کو ملتے ہیں. اس حوالے سے پولیس اور سی ٹی ڈی کو جس طرح مضبوط کیا گیا ہے خیبر پختونخوا میں, صرف وزیر اعلیٰ ہی نہیں بلکہ وفاق کے نمائندے بھی اس بات کی تعریف کرتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کی جو پولیس ہے اس نے بھرپور طریقے سے اپنا رول ادا کیا ہے. ہم بالکل اپنے بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم بالکل اپنے نوجوانوں کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم وطن عزیز سے پیار کرتے ہیں. یہ صوبہ ہمارا ہے, یہ ملک ہمارا ہے, ملک کے تمام صوبے ہمارے ہیں. ہماری تمام تر توجہ جو ہے وہ پاکستان کی فلاح کے لیے ہے, اور اسی لیے آج عمران خان بھی اڈیالہ جیل میں ہے کہ وہ ملک کے دفاع کے اوپر کبھی بھی انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا, ملک کی سلامتی کے اوپر, ملک کی خودداری کے اوپر. آج خودداری کا مقدمہ سب سے اگر بہترین انداز کے اندر لڑا ہے تو وہ عمران خان نے لڑا ہے, جس نے کہا تھا کہ امریکہ کو ہم اڈے نہیں دیں گے, اپنی سرزمین استعمال ہونے نہیں دیں گے. لیکن دیکھیں, ایک طرف دہشت گردی کے یہ واقعات اور دوسری طرف بند کمروں کے اندر فیصلے جنہوں نے پاکستان کو اس نیج کے اوپر دھکیلا, ان کو کوئی نہیں پوچھنے والا. میں ابھی ضیاء الحق کی تقریر سن رہا تھا, وہ کہہ رہا تھا کہ ہم افغانستان کے اندر جو ضرورت ہے جنگ کی, جو ہم نے جا کر لڑنی ہے, جو وہاں ہم نے اپنے لوگوں کو بھیجنا ہے یا بھیجا ہے کچھ لوگوں کو, وہ اس لیے کہ افغانستان کا دفاع جو ہے وہ ہمارا دفاع ہے. ٹھیک ہے جی, تو اس وقت ڈالرز کی خاطر یہ جو جنگیں لڑی گئیں امریکہ کے کہنے کے اوپر, امریکہ کی آشرواد کری, جس کے بارے میں خود جو ہے وہ خواجہ آصف بطور ڈیفنس منسٹر آج بھی تذکرہ کرتا ہے. تو ہم نے جو ماضی ہے اس سے نہیں سیکھا. آج بھی ہم دیکھیں کسی کی خوشنودی کے لیے اگر ہم آپس میں نہیں بیٹھ رہے, چیف منسٹر کو نہیں بٹھا رہے, وہاں کے نمائندوں کو نہیں بٹھا رہے, وہاں کے عمائدین کو نہیں بٹھا رہے, تو یہ دہشت گردی تو بڑھتی جائے گی. دہشت گردی کا مسئلہ ایسے تو نہیں حل ہونے والا. کتنے ہم نے آپریشنز کیے, کتنی کاروائیاں کی, کتنے ہم نے بارڈرز کے اوپر معاملات کیے, لیکن اس کے باوجود امن نہیں قائم ہوا. لیکن اس کے اندر جس طرح فرما رہے ہیں, اس وقت کی تھوڑی صورتحال پہلے سے تھوڑی فرق ہو گئی, کیونکہ اس وقت پاک فوج کی اگر میں بات کروں, سیکیورٹی فورسز اس وقت سرحدی علاقوں میں ریاستی عملداری کے لیے قربانیاں دے رہی ہیں. ایک جنگ کی صورتحال میں ہے پاکستان. کیا خیبر پختونخوا حکومت کھل کر, جس طرح ابھی بھی یہ بات کہہ رہی ہیں, بغیر کسی ابہام کے عسکری قیادت ایک وفاقی حکومت کے ساتھ مکمل ہم آہنگی کا اعلان کیوں نہیں کر رہی؟ کیا یہ جو ہمارے سیاسی اختلاف ہیں یہ سیکیورٹی تعاون پر اثر انداز نہیں ہوں گے؟ کیونکہ انہی لوپ ہولز کو دیکھتے ہوئے اس طرح کے جو عناصر ہیں وہ انفلٹریٹ کر رہے ہیں پاکستان کے اندر. دیکھیں, خیبر پختونخوا میں حکومت 2013 کے اندر آئی اور دہشت گردی کے واقعات تو 2000 سے شروع ہوئے. تو پی ٹی آئی نے تو دہشت گردی لے کر نہیں آئی, دوسری پی ٹی آئی کی حکومت وہاں پہ ہٹی. پی ڈی ایم کے دور میں بھی وہاں دہشت گردی کنٹرول نہیں ہوئی. کنٹرول اس وقت ہوئی جب عمران خان صاحب کی حکومت تھی 2018 سے لے کر 22 تک.
انہوں نے پالیسی بنائی, انہوں نے تمام سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیا, افغان حکومت کے ساتھ بیٹھے, مسئلے کا حل نکل آیا, مسئلے کا حل نکال دیا. لیکن یہاں پر کیا ہے جی, یہ کہتے ہیں جی کہ ہم نے نہ کسی سے بات کرنی ہے نہ بیٹھنا ہے, ہم نے اپنی مرضی کے مطابق آپریشن کرنے ہیں, آپ کرتے رہیں, پھر دہشت گردی بڑھتی جائے گی. دیکھیں بلوچستان میں تو ہماری حکومت نہیں ہے نا, وہاں کیوں دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں؟ تو یہ ملک ہمارا ہے, ہمارے لوگوں کی, چاہے فوجی بھائی ہوں چاہے سویلینز ہوں, سارے ہمارے لوگ ہیں, ہمارے علاقے کے لوگ ہیں, ہمارے گاؤں سے تعلق رکھنے والے کئی ایسے ہیں جو فوج کے اندر ہیں, ہمارے پڑوس کے اندر رہنے والے ایسے ہوتے ہیں جو ہمارے رشتہ داروں کے اندر ایسے لوگ ہیں جن کی شہادتیں ہوتی ہیں بارڈرز کے اوپر یا مختلف مقامات کے اوپر, فوجی بھائی شہید ہو کے آتے ہیں. تو یہ بھائی ہمارے ہیں, یہ خون ہمارا ہے, یہ مٹی ہماری ہے, ہمیں اس سے وفاداری کرنی چاہیے, نہ کہ ہٹ درمی کرنی چاہیے. آج بھی افغانستان کے ساتھ اگر جنگ کل سے شروع ہوئی ہے تو سب سے پہلے جو ہے تحریک انصاف نے اس معاملے کی مذمت بھی کی ہے اور کھل کے کہا ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں, افواج پاکستان کے خلاف. آپ کی جو بھی پالیسی ہو, جو بھی معاملہ ہو, کوئی بھی جنگ ہوتی ہے تو ہمیشہ پورے پاکستانی کا موقف پاکستان ہوتا ہے, لیکن آپ اپنی پالیسی پہ بھی تو غور کریں نا, آپ اپنی جو ہے کنڈکٹ پہ ریویو کریں, اس کو بھی دیکھیں. اگر آپ کہتے ہیں کہ پراکسی ہے بھارت کی اس وقت افغانستان, تو پچھلی جو آپ کے قصے تھے کہ افغانستان کا دفاع جو ہے پاکستان کا دفاع ہے, پھر ان جرنلز کو پکڑیے جنہوں نے پہلے یہ ہمارے لوگوں کو وہاں اس جنگ کے اندر دھکیلا, وہاں پر بھیجا. اور اگر آج موقف ٹھیک ہے تو افغانستان کے ساتھ تو آپ کر رہے ہیں, پھر انڈیا کے ساتھ آپ نے کیا کارروائی کی ہے جس کی پراکسی بن کے اس نے کیا ہے, یعنی ان کی طرف سے وار ہوگا تبھی آپ کریں گے. ابھی بھی سندھ طاس معاہدہ ٹوٹا ہوا ہے, کیا ہم نے سندھ والا پانی واپس لے لیا ہے؟ کیا ہم نے کشمیر واپس لے لیا ہے؟ لیکن جب عام پاکستانی سوال اٹھاتا ہے نا تو اسے کہا جاتا ہے کہ غدار ہو بھائی, تم کیوں سوال اٹھاتے ہو؟ تو آئین پاکستان آپ کو حق دیتا ہے کہ جہاں پر غلط ہوگا آپ کہیں گے کہ ریڈریس کیجئے, ہم آپ کے ساتھ ہیں, لیکن آپ کی پالیسی غلط ہے. ٹھیک, لیکن اب جو اس وقت کی صورتحال ہے, پاک افغان بارڈر کے اوپر جو ایک سچویشن کریٹ ہوئی, اس کے بعد جو بمباری ہوئی, پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نے کس طرح رسپونڈ کیا, سب سے زیادہ اٹیک ونس اگین خیبر پختونخوا میں ہوا. اس وقت وفاق کے ساتھ یا سیکیورٹی اداروں کے ساتھ یا ریاستی اداروں کے ساتھ خیبر پختونخوا حکومت کس طرح کوارڈینیٹ کر رہی ہے تاکہ عملی طور پر یہ جو ایک جنگ مسلط کی گئی ہے دوبارہ سے پاکستان کے اوپر, اور جس کا سامنے فرنٹ اینڈ جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں اس کے ہم اثرات دیکھ رہے ہیں, اس کو زائل کیا جا سکے؟ دیکھیں, میں نے کہا ہے کہ تحریک انصاف اوورال جو ہے وہ اس جنگ میں پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے, اور تحریک انصاف کی ہی آگے ایک شاخ ہے, ایک حکومت ہے جو خیبر پختونخوا کے اندر ہے, تو لہٰذا ہمارا موقف تو کلیئر ہے. لیکن آپ کی پالیسی ٹھیک نہیں ہے, ہم آپ کی پالیسی پہ ضرور تنقید کریں گے. ہمیں وہ پالیسی چاہیے جو عمران خان نے اپنائی اور پاکستان میں امن آ گیا. ہمیں امن چاہیے نا, ہمیں جنگیں نہیں چاہیے, ہمیں دہشت گردی نہیں چاہیے, ہمیں ہمارے بھائیوں کی لاشیں نہیں چاہیے, ہمیں امن چاہیے. ہمیں ڈالر کی خاطر اپنی افواج کو افغانستان کے اندر دھکیلنا نہیں چاہیے, کسی اور کی منشا کے مطابق اپنے ملک کی پالیسی نہیں چاہیے. ہمیں چاہیے کہ ہم فیصلے خود کریں, ہمیں چاہیے کہ ہم دیکھیں کہ کون ہمارا برادر ملک ہے, کون ہمارا دشمن ملک ہے, کیسے ہمارے برادر ملک کے ساتھ. دیکھیں اب ادھر ہم کلمہ پڑھ کے ہم نے جنگ سٹارٹ کی ہوئی ہے, ادھر افغانستان جو ہے وہ بھی کلمہ پڑھ کے جو ہے اس نے جنگ سٹارٹ کی ہوئی ہے. ہم بھی شہید کہہ رہے ہیں اپنے شہیدوں کو, وہ بھی شہید کہہ رہے ہیں, تو مسلمان بھائی ہیں نا. تو جب دو بھائی آپس میں بھی لڑتے ہیں تو آخر بات جو ہے ٹیبل پر ختم ہوتی ہے. اگر ان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے تو آپ چیف منسٹر خیبر پختونخوا کو بھی بلائیں, وہاں کے ماہرین کو بھی بلائیں, وہاں حکومت کو بلائیں, جو بھی بات ہو اوپن ذرا عوام کے سامنے رکھیں تاکہ عوام پوری آپ کے ساتھ مزید شانہ بشانہ کھڑی ہو. جس حالت کے اندر بھی آپ جو پالیسی بھی آپ بنا کے رکھتے ہیں عوام کھڑی ہوتی ہے جنگ کی حالت میں, لیکن آپ کی پالیسی یک طرف ہے, آپ عوام کو اعتماد میں نہیں لے رہے, چیف ایگزیکٹو کو اعتماد میں نہیں لے رہے. بالکل صحیح ہے. نعیم حیدر پنجوتا صاحب, تھینک یو ویری مچ جی, بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا. ناظرین, 7 سال پہلے آج ہی کے دن بھارت نے اپنی بلا اشتعال جارحیت سے خطے میں ہلچل مچائی, لیکن پاکستان نے فوراً جواب دے کر دشمن کے غرور کو خاک میں ملا دیا. 26 فروری 2019 کی رات بھارتی فضائیہ نے ہماری فضائی حدود کی خلاف ورزی کی, اور اگلے ہی دن 27 فروری 2019 کو پاک فضائیہ کے شاہینوں نے دشمن کو ایسا سبق سکھایا کہ دنیا نے دیکھا اور حیران رہ گئی. دشمن کے 2 لڑاکا طیارے مارے گئے اور ایک MiG 21 جس کے پائلٹ تھے ابھینندن ورتمان. بھارت کا غرور ملیا میٹ ہوا
और वो अपने ही हेलीकॉप्टर को गलती से तबाह कर बैठा। पाकिस्तान ने आलमी असूलों के मुताबिक पायलट को मुहज़्ज़ब सलूक के साथ रखा, चाय पिलाई, इज्जत दी और फिर बतौर पैगाम अमन वापस भेजा। दुनिया ने देखा कि ताकत का मतलब सिर्फ धारणा नहीं बल्कि अज़्म, हिकमत और कुर्बानी भी है। 7 साल गुजर गए हैं आज, मगर भारत आज भी सरहदी चालें चल रहा है और फिर भी वो पाकिस्तान के अज़ाइम के सामने घुटने टेक रहा है। जो भी पाकिस्तान की तरफ आंख उठाकर देखेगा, हमारी नजरें उसे सबक सिखा देंगी। पाक फिजाइया आज भी चौकस है, हर खतरे का मुकाबला करने के लिए तैयार है और हर दुश्मन की हरकत को खाक में मिला देने के लिए हर लम्हा तैयार। पाकिस्तान की मट्टी हमारे नौजवानों की कुर्बानी और शहदा की कुर्बानियों की गवाही है। दुश्मन के लिए खौफ, दोस्तों के लिए यकीन, यही वो ताकत है जो दुनिया की हर फोरम पर पाकिस्तान को मुमताज करती है और भारत के हर गरूर को ज़मीन बोस करती है। और आखिर में हकीमुल उम्मत अल्लामा इकबाल का शेर जो इस जज्बे और अज़्म को मुकम्मल करता है, कोई अंदाज़ा कर सकता है उसकी ज़ोर बाजू का, कोई अंदाज़ा कर सकता है उसके ज़ोर बाजू का, निगाहे मर्दे मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें। नाज़रीन, यही वो ताकत है जिसने दुश्मन को खाक में मिला दिया और यही वो अज़्म है जो आज भी हर पाकिस्तानी के दिल में जिंदा है। इसी के साथ मुझे मंसूर आज़म काजी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।